बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी वज़ाइफ़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ़ लाया आपके लिए एक ऐसा ख़ास अमल जो आपकी परेशानियों को दूर कर देगा, आपके तमाम मसाइल को हल करेगा। अगर आप परेशान हैं, अगर आप अपनी ख्वाहिशें पूरी करवाना चाहते हैं, अगर आप हर काम में कामयाबी चाहते हैं, अगर आपके इम्तिहानात हो चुके हैं और उसमें आप अव्वल पोजीशन हासिल करना चाहते हैं, या आप ये चाहते हैं कि आप जिस चीज़ को हाथ लगाएं और वो आपका मुक़द्दर बन जाए, आप जिस चीज़ की ख्वाहिश रखें वो फ़ौरी तौर पर आपको मिल जाए, तो अभी से ये तस्बीह उठाएं और तस्बीह उठाकर अल्लाह पाक के नाम पढ़ना शुरू कर दें। आप जानते होंगे कि अल्लाह ताला के नामों की बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं। अगर हम अल्लाह ताला के नामों की बरक़ात गिनना शुरू कर दें तो हमारे पास वक्त कम हो जाए, लेकिन अल्लाह पाक के नामों की बरक़ात कभी भी ख़त्म ना हो, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला जो कि हर चीज़ का मालिक है, जो हर चीज़ पर कुदरत रखता है, वो जब चाहता है अपने बंदे को बेशुमार अता करता है, वो जब चाहता है अपने बंदे से छीन लेता है, जब चाहता है अपने बंदों को महलों का मालिक बना देता है, और जब चाहता है अपने बंदे को महलों से सड़क पर ले आता है और बंदा मांगने पर मजबूर हो जाता है। हर चीज़ उसी के साया कुदरत में है। वो जब चाहे अपने बंदे को अता कर दे, जब चाहे अपने बंदे से छीन ले। तो जो कोई अपने रब्बे ताला की इज़्ज़त व शान पर भरोसा रखता है, वह अल्लाह पाक के नामों पर भी भरोसा करता होगा, और जो अल्लाह पाक के नामों पर भरोसा रखता है उसे अपने ईमान की सलामती पर भी भरोसा होगा कि जो रब्बे ताला का हर वक्त ज़िक्र करेगा, अल्लाह ताला उसे ईमान की मौत नसीब फरमाएगा। दरूद पाक की तो बेशुमार बरक़ात हैं। अगर दरूद पाक को कसरत के साथ पढ़ा जाए तो हमारी ज़िंदगी से मुश्किलात परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। अक्सर मेरी बहनें ये शिकायत करती हैं कि उनके शौहर उनको तंग करते हैं, उनको परेशान करते हैं। तो उनके लिए बस एक छोटा सा अमल वो ये कि आप अव्वल आखिर 100 बार दरूद पाक और 500 बार या वदूदू पढ़कर और या बदू पढ़कर पानी पर दम करके उन्हें पिला दें। आपके शौहर आपसे मोहब्बत करने लग जाएंगे। अगर आप चाहती हैं कि आपके बच्चे, आपका ख़ानदान, आपका गर्विदा हो जाए, आपसे मोहब्बत करने लगे, तो रोज़ाना सिर्फ़ और सिर्फ 10 बार दरूद पाक पढ़कर खाने पर दम करके उन्हें खिला दिया करें, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सारे घर में बरकतें आना शुरू हो जाएंगी। क्योंकि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद पाक की फ़जीलत के मुताल्लिक़ कहते हैं कि जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पढ़ा, अल्लाह करीम उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, और जो मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पढ़े, अल्लाह करीम उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है, और जो मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पढ़े, अल्लाह करीम उसके दोनों आँखों के दरमियान लिख देता है कि ये निफाक और दोज़ख की आग से आज़ाद है, और उसे क़यामत के दिन शहीदों के साथ उठाया जाएगा। तो किस कदर इज़्ज़त और बरकत वाली बात है कि अल्लाह पाक का करोड़हा एहसान है कि जिसने हमें अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में बनाया और इस्लाम की दौलत से सरफराज फरमाया। और इसमें कोई शक नहीं कि हमारी बहुत बड़ी सादतमंदी है कि हम मुसलमान हैं, मगर साथ साथ ये भी इंतहाई काबिल फ़िक्र बात है कि हम में से किसी के पास इस बात की कोई सिक्योरिटी, कोई ज़मानत नहीं कि वो मरते दम तक मुसलमान ही रहेगा। जिस तरह बेशुमार गैर मुस्लिम खुशकिस्मती से मुसलमान हो जाते हैं, इस तरह कई बदनसीब मुसलमान माअज़ल्लाह इस्लाम से फिर जाते हैं। बहुत सी मिसालें हैं, बहुत से वाक़यात हैं कि जो कोई जहन्नुम की हौलनाकियों में गिर जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको ये वाक़यात सुनाऊं तो आप नीचे कमेंट में मैसेज करें,
میں آپ کو وہ واقعات ضرور سناؤں گی انشاءاللہ عز و جل۔ تو اگر ہم ایمان کی سلامتی چاہتے ہیں تو آپ لوگ ایک بس کام کریں، وہ کیا ہے کہ آپ لوگ کثرت سے اپنی زبان پر درود پاک پڑھیں اور ذکر اللہ سے اپنی زبانوں کو تر رکھا کریں، تو اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے گا، آپ پر کرم کی برسات کرے گا، آپ کی مشکلیں پریشانیاں حل کرے گا اور آپ کی زندگیوں کو سنوار دے گا۔ آج کا جو میرا وظیفہ ہے تقدیروں کو بدلنے والا، کامیابیوں کو آپ کی زندگی میں لانے والا، کہ اتنی کامیابیاں آ جائیں گی اس وظیفے سے کہ ہر کوئی آپ کی خوش قسمتی پر ناز کرے گا۔ آپ نے مکمل یقین، مکمل بھروسے کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے؟ بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے، غور سے سن لیجئے کہ سب سے پہلے آپ نے دن کے کسی بھی حصے میں جب آپ بالکل فری ہوں، سارے کاموں کاجوں سے آپ بالکل فری ہو جائیں، آپ کے پاس اور کوئی دماغی ٹینشن والا کام نہ ہو، تو آپ نے تسبیح کو ہاتھ میں لے لینا ہے، چاہے آپ باوضو ہیں چاہے بے وضو ہیں، آپ کلی کر لیں۔ اگر باوضو ہیں تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں، اگر بے وضو ہیں تو آپ کلی کر لیں، اور کلی کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اول آخر آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور آپ نے 3 تسبیحاں یعنی 300 مرتبہ اللہ پاک کے ان ناموں کا ورد کرنا ہے۔ غور سے سن لیجئے، سب سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے یا کریم، پھر آپ نے پڑھنا ہے یا سمیع، پھر آپ نے تیسرا جو نام ہے وہ پڑھنا ہے یا رزاق۔ تینوں نام ہو گئے، پھر اس کے بعد 11 بار درود پاک پڑھ لینا ہے، تو اللہ پاک آپ کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے گا۔ آپ نے جب بھی آپ کو وقت ملے، آپ کے دل میں کوئی خواہش ہو، فوری طور پر آپ یہ عمل کر لیں انشاءاللہ عز و جل۔ اس عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کر دے گا، مشکلات پریشانیاں آپ کی حل ہو جائیں گی۔ یہ تھا میرا آج کا عمل، میرا آج کا وظیفہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ اس عمل کی عام اجازت ہے ان کو جو کہ درود پاک کثرت سے پڑھتے ہیں، ان کو عام اجازت ہے۔ اب میں ان بہن بھائیوں کا نام دعا میں شامل کروں گی جنہوں نے خصوصی دعا میں حصہ لیا ہے۔ انس رضا ہیں، انہوں نے خصوصی دعا میں حصہ لیا ہے۔ اس کے بعد کتب ربانی ہیں، عمران احمد ہیں، انہوں نے دعا میں حصہ لیا۔ رافعہ خان ہیں، انس بیگم ہیں اور عبدالغفار ہیں، عمران احمد ہیں، تبسم حاجرہ ہیں، رضیہ مسز علی ہیں، عشرت جہان ہیں اور ظہیر احمد ہیں، اور اس کے علاوہ خدیر حسینی ہیں، زینب بی علی ہیں، فرحانہ عظیم ہیں، نوری مرزا ہیں، شبانہ ہیں اور فاطمہ کوثر ہیں، شمیم خان ہیں، کتب ربانی ہیں، اور اس کے علاوہ رخسانہ زین ہیں، سلیم اللہ ہیں، جلیل احمد ہیں، سلیم لالانی ہیں، انہوں نے دعا میں حصہ لیا ہے۔ فرحت خان ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کی تمام مشکلات پریشانیاں حل کرے، اللہ پاک آپ کو اپنی جناب سے بے شمار رزق عطا فرمائے۔ آپ لوگ کمنٹ سیشن میں اسی طرح سے اپنا نام لکھتے رہیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔